बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहद पसंदीदा 12 चीज़ें, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसंदीदा खाने और मशरूब। मोहतरम नाजरीन व सामईन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए मशअले राह है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की इत्बा से ना सिर्फ हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात नसीब होगी, बल्कि हमें दुनियावी फ़वाइद भी हासिल होंगे। मोहतरम नाजरीन व सामईन, अल्लाह पाक ने ज़मीन व आसमान में जो कुछ भी पैदा फरमाया वो हर चीज़ किसी न किसी मुसलिहत के तहत पैदा फरमाई। जो कुछ पैदा फरमाया इसका डायरेक्ट या इनडायरेक्ट फ़ायदा इंसान को ही होता है। अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन पर इंसानों के लिए बेशुमार नेमतें अता की, जिनमें बहुत सी ज़रूरियात ज़िंदगी, जिनमें खुराक, पानी, पनाहगाह और अल्लाह ताला के दीगर कुदरती तोहफे शामिल हैं। ग़िज़ा दुनिया में हर इंसान के लिए बेहद ज़रूरी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारक ये थी कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खाना आता था, वो जिस किस्म का भी होता, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे तनावुल फरमा लेते थे और ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी खास किस्म के खाने के लिए एहतमाम फरमाते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करना ईमान का हिस्सा है और इस तरह वो मुसलमान बड़ा खुश नसीब है कि जो इस चीज़ को पसंद करे कि जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद थी। इस तरह इस चीज़ का इस्तेमाल इबादत और बाइस से सवाब करार पाता है। वैसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हसना एक मुसलमान के लिए सही राह अमल है। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अहादीस मुबारक के मुताले से पता चलता है कि बाज़ ग़िज़ाओं को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुसूसी तौर पर पसंद फरमाते थे। इन ग़िज़ाओं पर साइंसी और तिब्बी अंदाज से तहकीक की गई तो इनके फ़वाइद को मुस्लिम करार दिया गया। नंबर 1, खजूर। ये एक मकवी ग़िज़ा है, सब फलों में से ज़्यादा तवानाई बख्श है। इंसानी जिस्म को जिस कदर हयातीन की ज़रूरत होती है उसी कदर खजूर में मौजूद है। जिस्म को फरहत बख्शती है, सालिया खून पैदा करती है, सीने और फेफड़ों को कुव्वत बख्शने के लिए इससे बेहतर कोई चीज़ नहीं है। खजूर अरब ममालिक में सबसे ज़्यादा उगने वाला फल है। मुख्तलिफ किस्म की खजूरें पाई जाती हैं, लेकिन खजूर की एक किस्म अजवा है कि जो मदीना मुनव्वरा में होती है। अजवा खजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद थी। अजवा जन्नत का फल है, ये अमराज़ कल्ब में मुफीद है, इसमें जहर से शिफा देने की तासीर है। खजूर के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जन्नत के फलों में से एक फल है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरबूज को ताज़ा खजूरों के साथ नौश फरमाते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज से पहले तर खजूरों से रोज़ा इफ्तार फरमाया करते और अगर तर खजूरें ना होती तो खुश्क खजूरों से इफ्तार फरमा लिया करते थे और अगर खुश्क खजूरें भी मयसर ना होती तो फिर पानी से रोज़ा इफ्तार फरमा लिया करते। और अहले अरब खजूर को अमूमन खुराक के तौर पर इस्तेमाल करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खजूर बहुत पसंद थी और इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल फरमाते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स रोज़ाना सुबह के वक्त 7 अजवा खजूरें खा लिया करे, इसे इस दिन जहर और जादू से कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। खजूर को निहार मुंह इस्तेमाल करना चाहिए। खजूर के इस्तेमाल से आपके हुस्न में फौरी ताकत आती है, आपकी हड्डियां मजबूत होती हैं, आपके दिमाग को ताकत मिलती है और आपका जिस्म ताकतवर होता है। और खजूर वो वाहिद फल है जिसके इस्तेमाल से हर किस्म की कमजोरी का खात्मा होता है, फिर चाहे वो कमजोरी दिमाग की हो, जिस्मानी हो या आसाबी। लेकिन ये तमाम खजूर के फायदे इस वक्त हासिल होंगे कि जब आप खजूर को निहार मुंह इस्तेमाल करने की आदत अपनाएंगे। नंबर 2, गोश्त। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मरगूब ग़िज़ा थी। गोश्त इंसानी जिस्म की तवानाई और सेहत के लिए बहुत मुफीद करार दिया जाता है। इसने जिस्म की ताकत और तवानाई के लिए अहम अज्जा होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दुनिया और जन्नत की जितनी भी ग़िज़ाएं हैं, इन तमाम ग़िज़ाओं का सरदार गोश्त का सालन है।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم گوشت کا سالن بنوا کر کھایا کرتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھنا ہوا اور شوربے والا گوشت شوق سے تناول فرمایا۔ نمبر 3، سرکہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سرکہ بھی بہت پسند تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف سرکہ تناول فرمایا بلکہ سرکے کی تعریف بھی فرمائی۔ حدیث مبارکہ میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سرکہ بھی بہترین سالن ہے۔ حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف لائے اور فرمایا کیا تیرے پاس کھانے کے لیے کوئی شے ہے؟ میں نے عرض کیا سوکھی ہوئی روٹی اور سرکے کے سوا کچھ بھی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہی لے آؤ۔ وہ گھر سالن سے خالی نہیں کہ جس گھر میں سرکہ ہو، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سرکے کو اپنے گھروں میں رکھا کرو۔ سرکے کا استعمال ذیابیطس اور خون میں گلوکوز کی مقدار کو درست کرنے کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے۔ سرکے کا کھانے میں استعمال اس احساس کو بڑھا دیتا ہے کہ اب بھوک نہیں، یعنی کہ انسان کم کھاتا ہے اور اس طرح ہاضمے کا نظام بہتر رہتا ہے۔ نمبر 4، انگور۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انگور بہت شوق سے کھایا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں ایک نعمت انگور ہے جو کہ انتہائی لذیذ اور بے مثال قوت بخش پھل ہے۔ اسے صحت اور توانائی فراہم کرنے کے لحاظ سے پرکشش پھل تصور کیا جاتا ہے۔ انگور میں کاربوہائیڈریٹس، پروٹین، وٹامن اے، وٹامن سی، کیلشیم اور آئرن پائے جاتے ہیں کہ جو انسانی صحت کے لیے بہت مفید ہوتے ہیں۔ یہ ہر عمر کی خواتین کے لیے توانائی کی ضرورت پوری کرتے ہیں۔ یہ جسم میں تازہ اور صاف خون پیدا کرتے ہیں۔ انگور کے اندر بے پناہ غذائیت ہوتی ہے۔ انگور کا رس نہ صرف معدے کی رطوبت کو مزید ہاضم بناتا ہے بلکہ ہاضمے کے نظام کے بعد خون میں شامل ہو کر خون کو صحت مند بھی بناتا ہے۔ انگور آدھے سر کے درد اور معدے کی بیماریوں، تپدق یا قبض، کھانسی، جسم کی کمزوری، خون کی کمی اور دیگر امراض کے لیے بہت مفید ہے۔ نمبر 5، دودھ۔ دودھ انسان کے لیے ایک مکمل غذا ہے اور اس سے بہتر غذا شاید ہی ہو۔ دودھ میں جسم کی ضرورت کے مطابق تمام اجزاء موجود ہیں کہ جن سے جسم صحت مند رہ سکتا ہے۔ پیغمبروں کی یہ پسندیدہ غذا رہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دودھ کو بہت پسند فرماتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ گائے کے دودھ کو اپنے لیے لازم کر لو کیونکہ یہ شفا بخش ہے اور اس کا گھی دوا ہے۔ دودھ میں نیوٹریشن کا موازنہ بہت زیادہ ہے جو کہ کسی اور غذا میں نہیں۔ نمبر 6، کدو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کدو کا سالن بہت زیادہ پسند تھا۔ کدو ایک سبزی ہے جو ذائقے میں لذیذ اور تاثیر میں زود ہضم، صحت بخش اور دماغی صلاحیتوں کو بڑھانے والا ہے۔ جگر کے لیے بہت مفید ہے۔ آپ کے پیٹ اور آنتوں کو صاف کرتا ہے اور جسم میں موجود بے جا گرمی کو ختم کرتا ہے۔ نمبر 7، جو کی روٹی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کی روٹی کھایا کرتے تھے۔ ابو داؤد میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کی روٹی کا ٹکڑا لیا اور اس پر کھجور رکھی اور فرمایا کہ یہ اس کا سالن ہے اور تناول فرما لیا۔ جو میں گندم کے مقابلے میں دگنی کیلشیم موجود ہوتی ہے۔ جو کی روٹی استعمال کرنے سے آپ کی ہڈیاں اور دانت مضبوط رہتے ہیں۔ نمبر 8، انجیر۔ انجیر کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کا پھل قرار دیا ہے۔ انجیر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ غذاؤں میں سے ایک ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ روزانہ انجیر کے کھانے سے موٹاپے پر قابو کیا جا سکتا ہے۔ اس کا استعمال ہڈیوں کو مضبوط بناتا ہے۔ اس میں فولاد، کیلشیم اور فاسفورس جیسے اجزاء شامل ہیں۔ قرآن مجید میں بھی انجیر کا ذکر اللہ تعالیٰ نے کیا ہے۔ نمبر 9، انار۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو انار بہت زیادہ پسند تھے اور انار کا ذکر قرآن پاک میں بھی ہوا ہے۔ انار وٹامن سی سے بھرپور ہوتے ہیں۔ ان میں طاقتور غذائیت موجود ہوتی ہے۔ انار بہت بہترین چیز ہے۔ نمبر 10، روغن زیتون۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روغن زیتون کو بہت پسند فرمایا۔ قرآن کریم میں زیتون کا ذکر آیا ہے۔ زیتون کا تیل وہ واحد تیل ہے کہ جو چربی میں تبدیل نہیں ہوتا۔ یہ دل کی بیماریوں سے
محفوظ رکھتا ہے۔ جوڑوں کے درد، سانس کی بیماریوں، کولیسٹرول کے مسائل، بلڈ پریشر سے محفوظ رکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ نمبر 11، شہد۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شہد کو بہت پسند فرمایا اور اس کا استعمال بھی فرماتے تھے۔ شہد کی شفا بخشی کا ذکر قرآن میں بھی آتا ہے۔ نمبر 12، نبیذ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے محبوب مشروب نبیذ تھا۔ نبیذ بہت ہی فائدہ مند چیز ہے۔ یہ کھجوروں سے بھی اور کشمش سے بھی تیار کیا جاتا ہے۔ نبیذ آپ کی صحت کے لیے کمال کے فائدے رکھتی ہے۔